बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान साहब को क्या कोई डील ऑफ़र की गई है, और अगर डील ऑफ़र की गई है तो वो डील क्या हो सकती है, और क्या इमरान खान साहब कोई डील लेने को तैयार हैं? इस बारे में भी जो ख़बरें फैलाई जा रही हैं उनका मकसद क्या है, वो भी आज आपके सामने रखेंगे। साथ ही पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में बढ़ते हुए इख्तिलाफ़ात इसलिए पैदा हो गए हैं कि जो सुहेल आफरीदी साहब ने रात को धरना दिया अडियाला जेल के बाहर, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के बाहर उन्होंने धरना दिया। फिर सलमान अकरम राजा जो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, उनकी मुलाकात हुई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से। उसके बाद की सूरत हाल पर पीटीआई के अंदर भी इख्तिलाफात उठना शुरू हो गए हैं। तनकीद हो रही है सुहेल आफरीदी साहब के ऊपर, और ये तनकीद क्यों हो रही है ये भी आज आपके सामने रखते हैं, और कुछ आपके सामने रखेंगे हालात वादिये तीरा के कि वहाँ पे इस वक्त सूरत हाल क्या पैदा हो रही है, वफाक और सूबाई हुकूमत आमने सामने क्यों हैं। अगर देखा जाए तो इमरान खान साहब के हवाले से एक सीनियर सहाफ़ी ने यह खबर दी कि हुकूमत ने एक आखिरी ऑफ़र दी है इमरान खान साहब को, जनाब ये डील कर लें। और उस डील में ये कहा गया है कि 1 साल पहले हुकूमत जो है वो इलेक्शन करवाने के लिए तैयार होगी, गोया यानी 4 साल मुद्दत पूरी करने के बाद हुकूमत इंतखाबात करवा देगी। फिर इमरान खान साहब से ये भी कहा जा रहा है कि जनाब उनको रिहा कर दिया जाएगा, उन्हें जेल से बाहर मुकदमात में उन्हें रिलीफ मिलेगा। जबकि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के जो ज़राए हैं वो कहते हैं ना इस किस्म की कोई डील ऑन टेबल मौजूद है, ना इमरान खान साहब को कोई ऑफ़र की गई है, बल्कि इस किस्म की ख़बरें जो हैं वो तहरीक इंसाफ की तरफ से इसलिए फैलाई जा रही हैं कि 8 फरवरी करीब है, और मोमेंटम ये बनाया जाना है कि जनाब हुकूमत इतना दबाव महसूस करना शुरू हो गई है कि इमरान खान साहब को डील ऑफ़र की जा रही है। इसीलिए पिछले कई रोज़ से सोशल मीडिया पर इस किस्म का बयानिया आपको सुनने को मिलेगा कि जनाब इमरान खान साहब जेल से बाहर आने वाले हैं, हुकूमत जो है वो घुटने टेक चुकी है, हुकूमत अनकरीब इमरान खान साहब को रिहा कर देगी, और जो है वो कारकुन ताकि मोटिवेट हो सकें 8 फरवरी के एहतजाज के हवाले से, ये कारकुनों को बावर करवाने के लिए इस किस्म की खबरें फैलाई जा रही हैं। ना इस्टेब्लिशमेंट के यहाँ कोई अभी तक आज के दिन तक लचक पाई जाती है कि जनाब इमरान खान साहब को कोई डील ऑफ़र की जाएगी, ना हुकूमत ने बैठे हुए जो इस वक्त हुक्मरान हैं वो ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब को कोई ऐसी डील दी जाए जिसके नतीजे में वो जेल से बाहर आएँ। हत्ता कि हुकूमत की तरफ से तो पीटीआई पे इतना बढ़ता हुआ दबाव है कि इमरान खान साहब की पार्टी बार बार अब रिक्वेस्ट करने पे आ गई है कि जनाब हमारी मुलाकात करवा दें, हमसे गारंटी ले लें। शफी जान जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मशीर इत्तलात भी हैं, उन्होंने भी मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि जनाब हम ये गारंटी देने को तैयार हैं कि जो भी डॉक्टर मिलेगा या फैमिली का कोई फ़र्द इमरान खान साहब से मिलेगा या सुहेल आफरीदी साहब मिलेंगे तो वापस आकर कोई सियासी बात नहीं करेंगे। हमें उनकी सेहत की फ़िक्र है, और उनकी सेहत के हवाले से ही ये मुलाकात करवाई जाए ताकि हम अपने कारकुनों को और इमरान खान साहब के वर्कर्स को ये बता सकें कि इमरान खान साहब की सेहत इस वक्त कैसी है। तो गोया एक ऐसा माहौल बना हुआ है जिसके नतीजे में ये कहना कि इमरान खान साहब को कोई डील ऑफ़र हो जाएगी, उसके कोई इम्कानात बज़ाहिर फ़िलहाल तो नज़र नहीं आते हैं। क्योंकि 8 फरवरी इस वक्त मकसद है पीटीआई का, उस रोज़ जो है वो भरपूर एहतजाज वो कर लें, और यही तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जो सरबराहान हैं और उनके रहनुमा हैं वो भी चाहते हैं कि 8 फरवरी को अगर मौसर एहतजाज होता है तो पीटीआई के वर्कर्स के लिए ये एक खुश आइंद होगा कि वो एक बड़ा एहतजाज करने में कामयाब हुए, क्योंकि काफ़ी अरसे से पीटीआई एहतजाज की बात तो करती है लेकिन हुकूमत पर दबाव डालने के लिए कोई मौसर एहतजाज अभी तक नहीं हो पाया है। दूसरी तरफ सुहेल आफरीदी साहब का मामला है, वो अडियाला जेल के बाहर रात को आए, उन्होंने तमाम अरकान असम्बली से कहा कि जनाब सारे अरकान असम्बली वहाँ पहुँचे, वो हम धरना उस वक्त तक देंगे जब तक हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जाती। फिर अचानक वो धरना ख़त्म हो गया। उस धरने में अरकान असम्बली की तादाद भी न होने के बराबर, कारकुनान ना पहुँच सके, कोई बड़ा मौसर धरना अडियाला जेल के बाहर नहीं हुआ, जिसके बाद सुहेल आफरीदी साहब सुप्रीम कोर्ट भी गए, और वहाँ चंद लोगों के हमरा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना भी दिया और इस बात की ख्वाहिश का इजहार किया कि वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिलना चाहते हैं। उनकी मुलाकात तो अलबत्ता ना हो सकी, लेकिन सलमान अकरम राजा एडवोकेट जो मुल्क के मुमताज़ कानूनदान भी हैं, पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल हैं, उनकी मुलाकात हुई और बताया गया कि 30 मिनट तक जारी रहने वाली इस मुलाकात में भी कोई ऐसी यकीन दहानी जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने नहीं करवाई कि आपकी मुलाकात करवाई जाएगी या इमरान खान साहब की फैमिली से किसी को मुलाकात की इजाज़त देंगे। अब माहिरीन कानून ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास कोई ऐसा इख्तियार ही नहीं है, ना आज खुद नोटिस लेने का इख्तियार है, ना वो जो है वो अपीलेंट कोर्ट है, इसलिए उनके पास कोई ऐसा इख्तियार नहीं है। अगर जाना था तो उनको जो है वो मुतलका फ़ोरम पर जाकर बात करनी चाहिए, जहाँ से जो है वो मुलाकात की इजाज़त
کے لیے احکامات ہو سکتے ہیں یا اس عدالت میں جہاں سے احکامات جاری کروائے جا سکتے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان سے ملنا محض ایک سیاسی جو ہے وہ کارڈ کھیلنے کے مترادف ہے۔ البتہ چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات کے بعد سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ ہمیں جو ہے رپورٹس کے بارے میں بتا دیا گیا ہے کہ ایک بند لفافے میں وہ رپورٹس عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے، ان کے علاج کے حوالے سے، جو ان کا علاج ہوا وہ سارا فیملی کو دے دیا جائے گا، فیملی کے حوالے کر دیا جائے گا۔ لیکن اس مؤثر احتجاج نہ ہونے کی باعث اڈیالہ اور سپریم کورٹ کے باہر دھرنا نہ ہونے کی وجہ سے پارٹی کے اندر شدید اختلاف ہیں۔ شیخ وقاص اکرم جو پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات ہیں وہ یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ جناب ایک دن پہلے بتانا دھرنے سے پہلے اور فوراً اچانک دھرنے کا فیصلہ کرنا یہ ناکامی کا سبب ہے، اسی لیے جو ہے یہ دھرنا ناکام ہوا اور اس میں لوگوں کی بڑی تعداد شرکت نہیں کر سکی۔ یہ وجوہات جو ہیں پارٹی کے اندر بھی کافی اختلافات پیدا کر رہے ہیں کہ جناب اگر دھرنے کی تیاری نہیں ہے، اگر افراد نہیں آ سکتے، کارکنوں کو نہیں لے جایا جا سکتا، بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ کچھ ایسے اڈیالہ کے باہر کارکنان جو ہے وہ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے پھٹ پڑے تھے کہ ہم ہر روز آتے ہیں یہاں پہ، لیکن نہ پارٹی رہنما آتے ہیں نہ اراکین اسمبلی آتے ہیں، بلکہ ہم ہی عمران خان کے لیے احتجاج کی، ان کی رہائی کے لیے یہاں احتجاج کرنے اڈیالہ کے باہر آتے ہیں۔ گویا پارٹی کے اندر اس وقت بے یقینی کی کیفیت اور ایک مایوسی کی کیفیت جو ہے وہ بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے۔ اگر بات کریں تیرا کی صورتحال اس وقت ایسی ہے کہ وفاقی حکومت کا ایک بیانیہ ہے، ایک صوبائی حکومت کا بیانیہ ہے، لیکن البتہ یہ بات تو اپنی جگہ پر حقیقت ہے کہ ان تمام معاملات سے صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کی آگاہ بھی تھی، 4 ارب روپے مختص بھی کیے گئے تھے، اور وہاں پہ 24 رکنی جو جرگہ کے اراکین ہیں ان کے ساتھ جو ملاقاتیں ہوتی رہیں اس کی بھی ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں۔ اب اعتراض یہ اٹھایا جا رہا ہے وہ جرگہ کے اراکین جو 24 رکنی جرگہ بنا تھا وہ کہتے ہیں جناب جو 4 ارب پہ بانٹے گئے ہیں یہ ان مخصوص لوگوں میں یا اپنے پسندیدہ لوگوں میں بانٹے جا رہے ہیں، گویا متاثرین تک یہ پیسے بھی نہیں پہنچ رہے ہیں۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر اختیار ولی یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جناب یہ پیسے پارٹی کارکنوں میں بانٹے گئے ہیں اور 8 فروری کے احتجاج کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ حقیقت کیا ہے اس بارے میں بھی صوبائی حکومت کو آگاہ ہونا ہوگا، لیکن وہاں پہ سیاست ہو رہی ہے، جمرود میں جلسہ کرنا ہے سہیل آفریدی صاحب نے، کل جو ہے 24 رکنی جرگے کا اجلاس بھی ہوگا اور دونوں طرف سے صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت کے مابین جو ہے وہ لفظوں کی گولہ باری جاری ہے اور الزام تراشی کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ان حالات میں جو ہے وہ تیرا کے لوگ جو پریشانی کا شکار ہیں، مشکلات کا شکار ہیں، ان کی مدد کرنے کی بجائے اس وقت صوبائی حکومت بھی الزامات اور سیاست کی طرف لگی ہوئی ہے۔ اگر بات کریں لاہور میں ہونے والے واقعے کی، جہاں پہ یہ خاتون اپنی بچی سمیت مین ہال میں گر گئی، جس کے بعد حکومت پنجاب نے موقف دیا، پہلا موقف یہ آیا جو خاص طور پہ ریسکیو کی طرف سے حکومت کو فراہم کیا گیا تھا، جنہیں بچی وہاں پہ گری نہیں، نہ کوئی خاتون وہاں پہ گری ہے، اور اس کے بعد پولیس کا خامد کو گرفتار کرنا، اس پر تشدد کرنا اور بیہودہ قسم کے الزامات لگانا، یہ وہ چیز ہے کہ جس پہ حکومت کو نوٹس لینا چاہیے تھا۔ مریم نواز شریف صاحبہ بھکر سے واپس آئیں، ایئرپورٹ پر انہیں اجلاس بھی کیا، تمام افسران کو طلب بھی کیا، سرزنش بھی کی، لیکن ان پولیس افسران کے خلاف کارروائی جب تک نہیں ہوتی جنہوں نے تھپڑ مارے، جنہوں نے بیہودہ گفتگو کی اس مرحومہ کے خامد کے ساتھ، ان کو اگر سزا نہیں ملتی تو یہ حکومتی ریٹ کی کمزوری کا سبب ہوگا، کیونکہ افسران ہم نے دیکھا یہ جو افسر شاہی ہوتی ہے ہمیشہ اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے میدان میں اتر آتی ہے اور بات کی جائے، اور یہ اس ملک میں ایک رواج بن چکا ہے اور ایک بڑی پرانی روایت بن چکی ہے کہ افسران ہوں یا سول سروس کے افسران ہوں، یہ ایک دوسرے کو بچانے کے لیے میدان میں آ جاتے ہیں، کارروائی چھوٹے لوگوں کے خلاف کر لی جاتی ہے لیکن بڑے افسران اس سے بچ جاتے ہیں۔ حکومت پنجاب کے لیے یہ ایک ایسا امتحان ہے کہ جس سے نکلنے کے لیے مریم نواز شریف صاحبہ کو دبنگ فیصلے کرنے ہوں گے کہ اگر کوئی ایسی 24 گھنٹے بعد بھی وہاں پہ نہیں پہنچتا اور وہ موقع پر جا کر حالات کا جائزہ نہیں لیتا، جس سے وزیر اعلیٰ خود تسلیم کرتی ہیں، اگر محض اس کو جو ہے اپنی سیٹ سے ہٹانا یا یہ کہہ دینا کہ اس کو ہٹایا جائے گا اور اس کے خلاف کوئی تادیبی کارروائی نہ ہونا، حکومت کی بہرحال اس کمزوری کو ظاہر کرتا ہے کہ افسر شاہی جو ہے وہ ہمیشہ سے سیاستدانوں کو جو ہے ان کی آنکھوں پر پٹی باندھ دیتی ہے اور اپنی افادیت جتاتے ہوئے یہ کہتی ہے جی کہ افسران میں مایوسی پھیلے گی، جس سے حکومتیں ہمیشہ اس کا شکار ہو جاتی ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی ہو تاکہ جو بے گناہ بیچاری خاتون جو ہے اس دنیا سے گئی، اس کی بیٹی بھی گئی، اس کے جو لواحقین کو جو تکلیف پہنچی اس کا صحیح معنوں میں ازالہ ہو سکے۔ اجازت آپ سے، کل کسی اور موضوع پر تازہ ترین صورتحال پر آپ کے سامنے اپنا تجزیہ پیش کریں گے، خبریں بھی رکھیں گے اور اس سے آپ کو آگاہ بھی کریں گے۔ اللہ حافظ۔